सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाया गया है 23 जनवरी को इंशाल्लाह इस्लामाबाद में। पूरे पाकिस्तान से जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के अराकीन हैं वो इस इजलास में शिरकत करेंगे और जो एजेंडा है जाहिर है उसमें मुल्क की सियासी सूरतेहाल के ऊपर बातचीत होगी। और जब हम मुल्क की सियासी सूरतेहाल के ऊपर जिक्र करते हैं, इमरान खान साहब ने वहाँ अपने खिताब में कहा था लाहौर में, इस्तीफे जो हैं वो भी इसका एक हिस्सा होंगे, गुफ्तगू का हिस्सा होंगे और उनके ऊपर भी बातचीत होगी। इसके अलावा जो आइंदा आने वाले इंतखाबात हैं उनकी हिकमत अमली के ऊपर बात होगी। मुल्क में नई सियासी हलचल की तैयारियां, तहरीक इंसाफ का कौमी असेंबली से इस्तीफों पर गौर, 23 जनवरी को पार्टी इजलास में हतमी मुशावरत होगी, फवाद चौधरी की तस्दीक। पीटीआई की कौमी असेंबली से मुस्ताफी होने से क्या असरात पड़ेंगे? क्या पीटीआई केपी असेंबली तहलील करने की पोजीशन में है? केपी और बलोचिस्तान असेंबलियां टूट जाती हैं तो सेनेट इलेक्शन पर क्या असर पड़ेगा? सियासी हलकों में अहम सवाल जेरे बहस। शेख रशीद कौमी असेंबली से इस्तीफा देंगे? अगर देते हैं तो आगे क्या होगा? 24 न्यूज अहम इंकशाफात करेगा इसी न्यूज बुलेटिन में। स्पीकर को आज भी इस्तीफों का इंतजार, इमरान खान और शेख रशीद की दुबई उड़ान, कप्तान ओवरसीज रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे, फंड रेजिंग भी होगी। शेख रशीद ने जाते हुए कहा वापस आकर इस्तीफे देंगे भी और लेंगे भी, कब वापस आएंगे नहीं बताया। लानत और लानती गोया पीटीआई का नारा बन गए। कौमी असेंबली में पीटीआई रकीन आपे से बाहर, शहरयार आफरीदी और मुराद सईद की बदतमीजी, लानती लानती के नारे। ऐसी पार्लियामेंट के ऊपर वाकई मैं लानत भेजता हूँ, लानत हो इस पार्लियामेंट पे। जो अल्फाज इस्तेमाल हुए जिसने भी किए वो तकलीफ दे भी हैं और दुख भी मुझे हुआ इसका, और हम हल्फ उठाते हैं, हम फिर हल्फ तोड़ते भी हैं। और हर वो शख्स जिसने पाकिस्तान में सियासत करनी है और वो असेंबलियों में आना चाहता है, वो असेंबलियों में आके फिर उसको ये हल्फ उठाना पड़ेगा। और उसी असेंबली की अगर हम बेतौकीरी करें या नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करें तो ये अफसोसनाक चीज़ है जिस पे मुझे अफसोस और दुख। पार्लियामेंट पर लानत भेजने पर स्पीकर अयाज सादिक महज दुखी नजर आए, कहते हैं तौहीन इदारे को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है, ऐसा करने वालों को दोबारा हलफ उठाना होगा। ये बायकॉट कर रहे हैं जो पार्लियामेंट पे लानत भेजने वालों में से, बायकॉट कर रहे हैं जो पार्लियामेंट पे लानत भेजने की बातें करते हैं खुलेआम जलसों पर। ये इनका लीडर जिसके लिए कौमी असेंबली ने रेजोल्यूशन पास कर दिया, मुत्तफिका रेजोल्यूशन जिसमें शायद इनके पीटीआई के मेंबर भी बैठे हुए होंगे, कह रहा है असेंबली का बायकॉट करके, तुम असेंबली को जानते ही क्या हो, तुम जानते ही क्या हो असेंबली को। उन्होंने लफ्ज कहा इसलिए मैं कहता हूं कि इसे असेंबली की इज्जत करना सीखो, पहले इज्जत करना सीखो, लानते मत भेजो, उसके बाद बायकॉट की बात करो। आपको क्या पता पार्लियामेंट क्या होती है, पहले पार्लियामेंट की इज्जत करना सीखें फिर बॉयकॉट की बात करें। निसार खोड़ो भी इमरान खान और शेख रशीद पर बरस पड़े। चीफ जस्टिस
بھی پارلیمنٹ کے تقدس پر بول پڑے، کہا پارلیمنٹ کو کوئی کچھ بھی کہے ہم احترام کرتے ہیں۔ چیف جسٹس کے ریمارکس، کٹاس راس مندر کیس میں پیش نہ ہونے پر عدالت صدیق الفاروق پر برہم، کہا کیوں نہ عہدے سے ہٹا دیں۔ آصف علی زرداری سے جے یو آئی کے امیر فضل الرحمان کی بلاول ہاؤس میں ملاقات، سابق صدر نے مولانا کو زہرانہ دیا، سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف سے محمود خان اچکزئی اور فضل الرحمان کی ملاقاتیں، سیاسی صورتحال، اپوزیشن کے احتجاج اور پارلیمان کی توہین کرنے والوں کی مذمت، پارلیمان کے تقدس اور جمہوریت کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم۔ شہباز شریف پارٹی کی اندرونی لڑائی پر فکر مند، تاہم اپنا وزن چودھری نثار کے پلڑے میں ڈال دیا، کہتے ہیں چودھری نثار نواز شریف کے قریبی ساتھی اور سینئر رہنما ہیں، پرویز رشید کو ان کے بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے، نواز شریف سے درخواست کروں گا دونوں کو بلا کر فیصلہ کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کا انٹرویو۔ کارکنان کا نون لیگ کے خلاف احتجاج، راولپنڈی میں دو دھڑے بن گئے، چوہدری نثار کے حامیوں کی پرویز رشید کے خلاف نعرے بازی۔ نائب پروسیکیوٹر جنرل کی تعیناتی نہ ہونے پر سپریم کورٹ کی برہمی، سیکرٹری قانون طلب، سمری آج صدر کو بھجوا دیں گے، پیر تک مہلت دے دیں، حکومتی وکیل کے دلائل۔ مسٹر جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ پانچ میں سے ایک نام کا انتخاب کرنا تھا، چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، تاخیر کر کے کس کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کراچی میں پولیس مقابلے میں نقیب اللہ کی موت، چیف جسٹس نے ماورائے عدالت قتل کا از خود نوٹس لے لیا، آئی جی سندھ سے سات روز میں رپورٹ طلب، ایم کیو ایم نے نقیب اللہ کے قتل پر سینٹ میں تحریک التوا جمع کرا دی۔ معاملہ سندھ اسمبلی میں جا پہنچا، خرم شیر زمان کہتے ہیں نقیب اللہ کیس میں کیا پیش رفت ہوئی، وزیر داخلہ ایوان کو بتائیں پولیس کیا کر رہی ہے، محفوظ یار کا تمام مقابلوں کی عدالتی تحقیقات کرانے کا مطالبہ۔ نقیب اللہ کا کرمنل ریکارڈ سامنے آ گیا، 2014 میں پولیس مقابلے اور دہشت گردی کا مقدمہ درج ہوا، ایس ایس پی ملیر راو انوار کی تحقیقاتی کمیٹی میں پیشی، نقیب اللہ کے دہشت گردوں سے رابطوں کے ثبوت دے دیے، کہتے ہیں حلیم عادل شیخ کے خلاف مقدمہ درج کرنے پر نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں راو انوار بہادر پولیس افسر ہیں، ان پر خود کچھ حملہ آنا ثابت کرتا ہے کہ وہ بہترین کام کر رہے ہیں۔ آرمی چیف نے 10 دہشت گردوں کی موت کے پروانے پر دستخط کر دیا، ایس پی آر کے مطابق فوجی عدالت نے جرم
साबित होने पर सजाए मौत सुनाई थी। सजा पाने वालों में समी, अजीम, अरशद, अनवर, फजल, अलीम, रसूल मोहम्मद, सुहेल, नईम और रहमतुल्ला शामिल। زینب سمیت ایک درجن بچیوں کے قتل کے پیچھے کون؟ کیا باسر افراد سیریل کلنگ میں ملوث نہیں؟ کیا یہ سلسلہ ڈارک ویب سے تو نہیں ملتا؟ کیا بچیوں سے زیادتی اور قتل کے لیے مافیا سے پیسہ کمایا گیا؟ کیا اغواکار صرف فرنٹ مین تھا؟ کڑیاں کہیں اور ملتی ہیں؟ डार्क वेब क्या है? भारी पैसे के लिए घिनौने जुराइम की वेबसाइट, वेब पर रसाई आम सर्च इंजन से मुमकिन नहीं। क्या कसूर में पेश आने वाले वाकयात का भी वेब से ताल्लुक है? हो सकता है अभी पहलू से किसी ने गौर किया ही ना हो। زینب کیس کی گتھیاں سلجھنے میں نہیں آ رہی۔ صرف زینب ہی نہیں، 12 معصوم بچیوں سے زیادتی اور قتل کا معاملہ ہے۔ 24 نیوز رکھے گا زینب قتل کیس کے ہر پہلو پر نظر۔ آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو ہم سے شیئر کریں۔ زینب قتل کیس کی تحقیقات میں اہم پیش رفت، ملزم عمر کا بھائی بھی گرفتار۔ ڈی این اے کرانے کے لیے سیمپل بھجوا دیا گیا۔ مبینہ اغوا کار کی ایک اور سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی۔ ملزم زینب کی خالہ کے گھر کے چکر لگاتا رہا۔ میدان میں زیادتی کے بعد قتل ہونے والی آسمہ کے لواحقین کے لیے 5 لاکھ روپے امداد کا اعلان۔ کیس کے اخراجات حکومت برداشت کرے گی، ناظم کا اعلان۔ کراچی کے علاقے سچل میں 8 سالہ بچی سے زیادتی کا مقدمہ چچا کے خلاف درج، ملزم مشتاق گرفتار۔ وزیر داخلہ سہیل انور سیال کی بچی کے والدین سے ملاقات۔ لہیا میں 3 بچوں کے باپ کی 7 سالہ بچی کے ساتھ درندگی، پولیس نے ملزم عبد الرحیم کو گرفتار کر لیا۔ بہاولپور میں کم سن بچی سے زیادتی کا ملزم بھی پکڑا گیا۔ آسمان گرا نہ زمین پھٹی، اسلام آباد میں بیٹی سے باپ کی مبینہ زیادتی، لڑکی کی ماں نے شوہر کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا، پولیس نے ملزم گرفتار کر لیا۔ خاتون سے زیادتی کی کوشش پر پی ٹی آئی کے ایم پی اے گل صاحب خان کا بھائی شکیل خان ساتھیوں سمیت گرفتار۔ خاتون نے الزام لگایا تھا کہ ملزموں نے گھر میں داخل ہو کر زیادتی کی کوشش کی، اب صلح کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ منڈی بہاؤدین میں زیادتی کے بعد لڑکا قتل، 1 سال بعد بھی مقدمہ درج نہیں کیا گیا۔ مقتول کا والد انصاف کے لیے سپریم کورٹ پہنچ گیا۔ قومی اسمبلی نے زینب قتل اور بچوں سے زیادتی کے واقعات کی روک تھام کے لیے پارلیمانی کمیٹی بنا دی، 30 روز میں رپورٹ پیش کرے گی۔ نقیب اللہ محسود کی ہلاکت اور لاپتہ افراد سے متعلق رپورٹ بھی اگلے ہفتے طلب۔ جذبات سے کھلواڑ کرنے والے پکڑے گئے۔ نیب نے شہریوں کو موٹر سائیکل فراہم کرنے کے نام پر اربوں روپے لوٹنے والے نیٹورک کا سرگنہ گرفتار کر لیا۔ ملزم احمد سیال نے ایم این ایم کمپنی کھولی اور 1 لاکھ شہریوں سے پیسے وصول کر لیے۔ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کا جعلی علاج گاہوں کے خلاف کریک ڈاؤن، لاہور کے مختلف علاقوں میں عطائیوں کے اڈے بند کرا دیے گئے۔
सुख लई दुख भी जरना पैंदा है, हक दी खातर लड़ना पैंदा है, ते जीवन दे लई मरना पैंदा। मुमताज सहाफी, दानिश्वर और शायर मुन्नू भाई इंतकाल कर गए। लाहौर में सपुर्दे खाक, नमाज जनाजा में लोगों की बड़ी तादाद की शिरकत। वजीर आजम आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ आर्मी चीफ और दीगर का अफसोस। सिपाह सालार का डॉक्टर अशफाक के इंतकाल पर भी इजहार तासीर। कराची के इलाके सऊदाबाद में रेंजर्स की कार्रवाई। एमकेएम लंदन के अस्करी विंग से ताल्लुक रखने वाला भत्ता खोर नसीम खान गिरफ्तार। सुप्रीम कोर्ट के अहकाम के बावजूद केडीए रिफाही प्लॉट से कब्जा खत्म कराने में नाकाम। दो महीने की अदालती मोहलत में 10 रोज बाकी। केडीए ने हुकूमत सिंध से 50 करोड़ की ग्रांट मांग ली। कराची का लियारी एक्सप्रेसवे मंसूबा 15 साल बाद मुकम्मल हो ही गया। 20 अरब रुपए लागत आई, शहरियों ने सफर का बेहतरीन जरिया करार दे दिया। इस्लामाबाद में नाकिस दूध की सप्लाई पर कार्रवाई। 1260 किलोग्राम नाकिस दूध तल्फ, 5 मन गैर मयारी गोश्त भी कब्जे में ले लिया गया। करंट अकाउंट खसारा 59% बढ़ गया। GDP के 4.4% तक पहुंच गया। बरामदात में 10.8% इजाफा। दरामदात 18.8% बढ़ गई। स्टेट बैंक की रिपोर्ट। तलब और रसद मुस्तहकम हो गई। कपास के सिवा तमाम फसलों की पैदावार हदफ से जायद। मुआशी तरक्की में बेहतरी आई। पहली समाही की मुआशी जायजा रिपोर्ट जारी। मुल्क भर में सर्दी की लहर जारी। पंजाब के मैदानी इलाकों में सुबह के वक्त धुंध। मालाकंड और हजारा डिवीजन में कहीं कहीं बारिश। कई पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के बायस खून जमा देने वाली सर्दी। लोग घरों में रहने पर मजबूर।